पंजाब हुकूमत ने कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ कार्रवाई के लिए एक कानून बनाया 2025 में। वो ऑर्डीनेंस भी आया, ऑर्डीनेंस के बाद बाकायदा कानून बन गया। कानून बनाने के बाद फिर बाकायदा पंजाब के मुख्तलिफ़ अजला में कार्रवाइयाँ भी हुई और लोगों ने शाबाश भी दी ब्यूरोक्रेसी को कि जनाब और वज़ीर आला पंजाब को कि ये ऐसा कानून बनाया कि साल साल से जिन लोगों ने, जिन अफराद ने, माफिया ने आम शहरियों की ज़मीनों पर कब्ज़ा कर रखा था, वहाँ पे उनका कब्ज़ा जो है वागज़ार करवाया गया। लेकिन उसके बाद कुछ लोगों ने इसके ऊपर ख़ास तौर पर कानूनी कार्रवाई के हवाले से इसको इम्पोज़ किया, अगर कहा कि जनाब ये जो तरीक़ाकार है ये ठीक नहीं है। तो खैर तरीक़ाकार नहीं ठीक था तो फिर हुकूमत ने अदालती अहकामात के ऊपर इसमें कुछ अमेंडमेंट की। फिर 2026 का प्रॉपर्टी ट्रिब्यूनल जो ऑर्डिनेंस वो लाया गया। अब उसके बाद ट्रिब्यूनल जो है पूरे पंजाब में हर ज़िला में कायम कर दिए गए और कायम करने के बाद उनको इख्तियारात भी दे दिए गए कि अब प्रॉपर्टी के जो कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ कार्रवाई या कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्त है उसको इंटरटेन जो है वो ये ट्रिब्यूनल्स करेंगे। लेकिन उसके बाद एक सवाल था उन शहरियों का कि अब जो ट्रिब्यूनल्स बना दिए गए, अब उनकी जो दरख्वास्तें हैं उनको सुनेगा कौन? क्या उन दरख्वास्तों को दोबारा से इंटरटेन करने के लिए फ़ाइल बनानी पड़ेगी? क्या दोबारा से उसी पोर्टल पे जाके नया अकाउंट बनाना पड़ेगा? कि क्या दोबारा से ही उनको वो तमाम तर दस्तावेज़ात अटैच करने पड़ेंगे जो पहले बनाए गए कानून के तहत उन्होंने स्क्रूटनी जो डिप्टी कमिश्नर की सरबराही में बनाई गई कमेटियाँ थी उनको फ़ाइल जो है वो सबमिट की जाए? तो उसका हल अब हुकूमत ने निकाल लिया है और ख़बर ये है कि पंजाब हुकूमत ने बाकायदा तौर पर इजाज़त दे दी है ट्रिब्यूनल्स को कि वो 15,000 से ज़ायद जो दरख्वास्तें ऑलरेडी POIP के सिस्टम के ऊपर ऑलरेडी शहरियों की तरफ से वो दरख्वास्तें दी जा चुकी हैं, उनको फ़ौरी तौर पर इंटरटेन जो है वो कर दिया जाए। अब वो दरख्वास्तें जो 15,000 आपकी तरफ से किसी भी शहरी की तरफ से कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ दी गई थी डिप्टी कमिश्नर्स को के ऑफ़िस में मैनुअली या आपने डिजिटली तौर पर ऑनलाइन आपने पोर्टल का इस्तेमाल करते हुए अगर एप्लीकेशन सबमिट की थी, तो आप इसी प्रॉपर्टी ट्रिब्यूनल के थ्रू अपना फ़ैसला जो है वो ले सकेंगे। अब प्रॉपर्टी ट्रिब्यूनल जो बनाया गया पंजाब के अंदर कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़, उनके बारे में तो आप जानते ही हैं कि अब उनको भी इख्तियारात दे दिए कि जनाब उन्होंने 30 दिन के अंदर अंदर अपना फ़ैसला जो है वो सुनाना है और अगर कोई दरख्वास्त गुज़ार उसके पास तमाम तर दस्तावेज़ात मौजूद हैं और ये इस बात को साबित करता है कि वाकई उसकी ज़मीन पर कब्ज़ा हुआ है, तो जो ट्रिब्यूनल्स हैं उनके जो जजेज़ हैं वो फ़ौरी तौर पर अहकामात देंगे कि जनाब इनकी ज़मीन जो है वो वागज़ार करवा दी जाए। तो अब तो जुर्माने भी हुकूमत ने जो है वो बढ़ा दिए। तो खैर अब हुकूमत करने क्या जा रही है, अब आपको एक चीज़ की आपने ज़रूर ख्याल रखना है, आप अपनी एप्लीकेशन का फ़ॉलो अप ज़रूर लेंगे। अगर आपने डिजिटली एप्लीकेशन सबमिट की है तो उस पोर्टल को देखना शुरू कर दें। अगर आपने मैनुअली आपने अपनी दरख्वास्त डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में जमा करवाई है तो आप वहाँ पे उनसे पूछें कि ये ट्रिब्यूनल्स कहाँ पे बैठते हैं, कहाँ उनका ऑफिस है, तो उनके ऑफिस को विज़िट करना शुरू कर दें। आपने अपनी दरख्वास्त को बाकायदा फ़ॉलो अप लेना है, आपने ऑनलाइन सिस्टम पे भी लेना है, आपने मैनुअली जाके भी लेना है। अगर तो आप अपनी ज़मीन वागज़र करवाना चाहते हैं इन कब्ज़ा माफिया से, तो फिर आपको ये स्टेप जो है वो लेने पड़ेंगे। आपको एक झंझट ख़त्म कर दी। अभी मैं बोर्ड ऑफ़ रेवेन्यू की वो समरी पढ़ रहा था, सबूत के तौर पर चले आपके साथ ये शेयर कर देते हैं। आप देख सकते हैं कि ये बोर्ड ऑफ़ रेवेन्यू की तरफ से एक प्रपोज़ल जो है वो हुकूमत के साथ शेयर भी किया गया था और कानूनी तौर पर इसके ऊपर कुछ राय भी ली गई कि क्या हुकूमत बराह रास्त ये जो एप्लीकेशंस POIP के पुराने पोर्टल के ऊपर ऑलरेडी शहरियों की तरफ से अपलोड की जा चुकी हैं, तो क्या उनको इंटरटेन ये बोर्ड जो है वो कर सकता है या नहीं। तो लिहाजा उस पर एडवोकेट जनरल पंजाब ने भी कहा कि ये एप्लीकेशंस जो हैं वो बराह रास्त अवॉइड की जा सकती हैं। ट्रिब्यूनल्स को वो इनको इंटरटेन करेंगे, वो अब इनको डील करेंगे, जो भी प्रॉपर्टी डिस्प्यूट होगा वो इसका सलूशन जो है वो निकालेंगे। तो उसके बाद इस पर मुख्तलिफ़ महकमों की राय ली गई, कानूनी तौर पर भी लाहौर हाई कोर्ट के भी, तो फिर उनको इजाज़त जो है वो मिल गई। तो इजाज़त देने के बाद हुकूमत ने फ़ौरी तौर पर फ़ैसला किया कि ये ट्रिब्यूनल्स अब पूरे पंजाब के अंदर एक्टिव हो जाएँ और कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्तें इनके पास POIP पोर्टल के पास मौजूद हैं उनका तमाम तर डाटा अख्तियारात इस ट्रिब्यूनल्स को इन ट्रिब्यूनल्स को जो है वो प्रोवाइड कर दी जाए ताकि शहरियों की तरफ से कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्तें दी गई थी उनके ख़िलाफ़ फ़ौरी तौर पर कार्रवाई की जा सके। और दूसरा इसमें जो टाइमलाइन है वो टाइमलाइन बहुत
یقین کریں کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں ٹائم لائن 30 دن کا وقت انہوں نے رکھا ہوا ہے کہ 30 دن کے اندر آپ نے اپلیکیشن جو ہے وہ اس کا آپ نے فیصلہ سنانا ہے۔ اگر تو اپلیکینٹ کے پاس تمام تر دستاویزات ثبوت موجود ہیں تو عدالت یا ٹریبیونلز جو ہے وہ فوری طور پر فیصلہ کریں گے۔ اور اگر کسی شہری کو لگتا ہے کہ اس سے جو واگزار کروانے والی زمین ہے اگر جس کے خلاف اپلیکیشن آئی ہوئی ہے تو وہ بھی اس کے پاس بھی اختیارات ہیں کہ اگر اس کے اوپر جرمانہ ہوتا ہے، اگر اس کی زمین واگزار کروائی جاتی ہے یا وہ بھی ڈاکومنٹس ہونے کا دعویٰ کرتا ہے کہ اس کے پاس بھی دستاویزات موجود ہیں تو وہ پھر لاہور ہائی کورٹ سے نیچے وہ اپیل نہیں کر سکے گا، اس کو لاہور ہائی کورٹ کا ہی رخ کرنا پڑے گا کہ وہ لاہور ہائی کورٹ میں جائے، وہاں پہ اپنی درخواست جو ہے وہ دے، اپنی پٹیشن جو ہے وہ دے کہ یہ جو ٹریبیونل کا فیصلہ ہے وہ اس کو امپوز کرے گا، وہ اس کے مخالف جو ہے وہ وہاں پہ جا کے بیٹھ جائے۔ تو یہ بھی ایک لانگ پروسیس ہے، لیکن اس شہری کے لیے بھی جس کے پاس بھی دستاویزات اگر موجود ہوتے ہیں تو ان کو بھی قانونی طور پر حق دیا گیا ہے کہ وہ اپنی بات کی سنوائی جو ہے وہ اعلیٰ عدلیہ تک جو ہے وہ پہنچا سکتا ہے اگر ٹریبیونل اس کے خلاف جو ہے وہ فیصلہ دے۔ لیکن ٹریبیونل کو واضح طور پر ہدایت گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے جاری کر دی گئی ہیں، عدالت کی طرف سے، لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے جاری کر دی گئی کہ جناب جو جس مقصد کے لیے یہ قانون بنایا گیا تھا اس مقصد کو فوری طور پر لوگوں کو اس میں خاص طور پر ان کو ریلیف جو ہے پرووائڈ کریں، اپنے فیصلوں کی مد میں فیصلہ کریں، لوگوں کو قبضہ مافیا سے ان کی جان جو ہے وہ چھڑوا کے دیں۔ اور دوسرا ایک نئی جو چیز ایڈ کرنا چاہ رہا تھا کہ اب آپ کو جو آپ اپلیکیشن دے چکے ہو نا، اس اپلیکیشن کے بعد اب آپ نے کچھ نہیں کرنا، کوئی قانونی طور پر دستاویزات جو آپ نے آلریڈی پہلے سبمٹ کر دیے ہیں وہی سب کچھ ہے آپ کا، نئے سرے سے اپلیکیشن فائل کرنے کی ضرورت ان شہریوں کو نہیں ہے جو پہلے ہی اس پورٹل کے اوپر اپنی درخواست جو ہے وہ سبمٹ کر چکے ہیں۔ اسی پورٹل کو دوبارہ اپ گریڈ کر دیا گیا ہے، اسی پورٹل کے ذریعے آپ نئی اپلیکیشن دینا چاہتے ہیں، کوئی بھی شہری جس نے ابھی تک اپلیکیشن یا درخواست نہیں دی تھی یا مینول اس نے دی تھی تو وہ کوشش کریں کہ ڈیجیٹل سسٹم کیا ہے، میں نے پہلے بھی اسٹوری کی تھی کہ زیادہ سے زیادہ کوشش کریں اپنی درخواست آن لائن سسٹم پہ بیٹھ کے دیں۔ اگر آپ آن لائن نہیں دیں گے تو اس کا نقصان یہ ہوگا کہ آپ کی جو اپلیکیشن کا ایک پروسیس، اس کی جو مانیٹرنگ ایک سی ایم آفس میں کی جا رہی ہے یا بورڈ آف ریونیو میں کی جا رہی ہے وہ آپ اس سے بچ نہیں پائے، یعنی کہ آپ کی اپلیکیشن جو ہے وہ اس پروسیس سے باقاعدہ مانیٹر جو ہے وہ رہے گی۔ اگر آپ مینول دیتے ہیں تو مینول بہت زیادہ ڈیلے بھی آتا ہے، ڈیجیٹل سسٹم میں ڈیلے نہیں آتا، اس کو مانیٹر کیا جا رہا ہوتا ہے، مانیٹر ہوگی تو فاسٹ اینڈ ٹریک پہ چلے گی، اگر مینول جائے گی تو سلو اینڈ اسٹڈی والا کام ہوگا۔ لیکن آپ ڈیجیٹل بھی دیں، فزیکلی بھی جا کے مینولی بھی آپ اپنی اپلیکیشن دیں، اور اس ٹریبیونلز کو خاص طور پر ان کو فالو اپ کرنا جو ہے وہ ضروری شروع کر دیں، کیونکہ فالو اپ کریں گے تو آپ کے کیسز جو ہے فوری نمٹیں گے۔ آپ پیچھے جائیں ان کے کہ جناب کہاں پہ ٹریبیونلز ہیں، ٹریبیونل کے پاس جائیں، آپ بتائیں ان کو جناب ہماری یہ اپلیکیشن اس کو انٹرٹین کیا جائے، ان کو پتہ چل جائے گا بھائی مالکان پیچھے ہیں تو فوری لہٰذا طور پر ٹریبیونل کو فیصلہ جو ہے وہ کرنا ہوگا۔ خیر 30 دن کا وقت ہے، 30 دن کے اندر ٹریبیونل جو ہے وہ اپنی کارروائی کریں گے اور آپ کو ریلیف دیں گے۔ تو قبضہ مافیا کے خلاف اگر آپ کے پاس کوئی بھی درخواست ہے، کسی بھی شہری نے آپ کی زمین پر قبضہ کیا، آپ کے رشتہ دار کی زمین پر قبضہ کیا ہو، تو اس پورٹل کا استعمال یعنی کہ POIP کا کریں، ٹریبیونل کو درخواست دیں اور اپنی زمین قبضہ مافیا سے واگزار کروائیں۔ شکریہ۔